बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों हुकूमत पाकिस्तान ने नई सफरी पाबंदियों का आगाज़ कर दिया है। ऐसे तमाम लोग जो पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में जा रहे हैं या फिर दुनिया के किसी मुल्क से आप पाकिस्तान में आ रहे हैं तो आपने इस फार्म को लाजमी तौर पर पुर करके जमा करवाना होगा। ये करेंसी डिक्लेरेशन फार्म है। अगर आपके पास कोई सोना मौजूद है, अगर आपके पास कोई कीमती पत्थर मौजूद है, अगर आपके पास कोई नगद करेंसी मौजूद है तो आपने इस फार्म के ऊपर लिखनी होगी और आपने इस फार्म को पुर करके जमा करवाना होगा। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस फार्म को पुर करने का मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा, कहां पे आपने क्या लिखना है, क्योंकि ये फार्म लाजमी करार दिया गया है। जो भी लोग पाकिस्तान में आना चाहते हैं और जो लोग पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में जाना चाहते हैं, आपने इस फार्म को पुर करके जमा करवाना होता है। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तफसील में, मैं आपको गाइड करता हूँ आपने कहाँ पे क्या लिखना है। तो सबसे पहले नंबर पे जी यहाँ पे आप देख सकते हैं पासपोर्ट नंबर आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे आप अपना पासपोर्ट नंबर लिखेंगे। ठीक है, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा है जी AD646456। ठीक है, तो जो भी आपका पासपोर्ट नंबर है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना होगा। इसके बाद जी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपसे पूछी जा रही है। यहाँ पे आप अपने डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, आप कब पैदा हुए हैं। तो जो शनाख्ती कार्ड के ऊपर आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है वो आपने यहाँ पे लिखनी होगी। इसके बाद जी फ्लाइट डेट यहाँ पे आपसे पूछी जा रही है, यानी किस तारीख को आप सफ़र शुरू करने जा रहे हैं। तो अगर आपने अपनी टिकट बुक करवा ली है तो टिकट के ऊपर जो डेट लिखी हुई है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। अगर जिस दिन आपने टिकट बुक की है या जब आप टिकट बुक करेंगे उस वक्त भी आप इस फार्म के ऊपर ये डेट मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद ये फ्लाइट टाइम आपने यहाँ पे लिखना है। जो आपको टिकट मिलेगी उसके ऊपर फ्लाइट टाइम लिखा होता है तो वो आपने यहाँ पे फ्लाइट टाइम लिख देना है। ठीक है, इसके बाद आगे आपने आना है। यहाँ पे फ्लाइट नंबर आपसे पूछा जा रहा है जी, तो यहाँ पे PK267 है या जो भी आपका फ्लाइट नंबर है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। ये जो फ्लाइट नंबर है ये आपके टिकट के ऊपर लिखा होता है। ठीक है, जो एयर टिकट आप लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है जो ट्रैवल टू, कौन सी कंट्री का आप ट्रैवल करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको मुख्तलिफ ऑप्शन दिए गए हैं। आप कतर में जा रहे हैं, सऊदी अरेबिया में जा रहे हैं, तुर्की में जा रहे हैं, UK में, USA में। तो आप यहाँ पे जी जिस मुल्क में जा रहे हैं आपने उसका नाम यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। अगर आप बाहर किसी मुल्क से पाकिस्तान में आ रहे हैं तो ज़ाहिर बात है आप पाकिस्तान का नाम यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद नीचे जी एयरपोर्ट आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे मैंने इस्लामाबाद पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिख दिया है कि अमेरिका से एक बंदा जी इस्लामाबाद में आ रहा है। ठीक है, तो ये आपने सही तरीके के साथ जो है सारी चीज़ें यहाँ पे लिखनी होंगी। इसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछी जा रही है। नेशनैलिटी आपके पास किस मुल्क की है। तो यहाँ पे तमाम दुनिया के ममालिक जितने भी उनके नाम यहाँ पे आपको लिखे हुए नजर आएंगे। अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आपने पाकिस्तान को यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद ये कॉन्टैक्ट पर्सन यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। ये उन लोगों के लिए है जो दुनिया के किसी मुल्क से पाकिस्तान में आ रहे हैं। अगर पाकिस्तान में किसी बंदे ने आपको वीज़ा भेजा है या फिर पाकिस्तान में कोई बंदा किसी बंदे ने आपको स्पॉन्सर किया है तो आप उसका नाम यहाँ पे मेंशन करेंगे। ठीक है, तो ये खासकर वो लोग होते हैं जो बाहर किसी मुल्क में पाकिस्तान में आ रहे होते हैं किसी को मिलने के लिए या बिजनेस मकसद के लिए आ रहे होते हैं, ये उन लोगों के लिए है। इसके बाद ये कॉन्टैक्ट नंबर इन पाकिस्तान, यहाँ पे जो बंदा पाकिस्तान में आ रहा है वो कॉन्टैक्ट यहाँ पे देगा, फ़ोन नंबर देगा, वो किस बंदे के पास पाकिस्तान में आ रहा है। इसके बाद उसका मुकम्मल एड्रेस क्या है वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। ठीक है, अगर आप पाकिस्तानी हैं तो फिर आपको ये मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद पर्पस ऑफ विजिट यहाँ पे आप लिखेंगे। ठीक है, यानी कोई बंदा अगर पाकिस्तान में आ रहा है तो वो किस पर्पस से आ रहा है, ठीक वो भी मेंशन करेगा। और जो लोग पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में जा रहे हैं तो वो भी यहाँ पे मेंशन करेंगे। आप बिज़नेस मकसद के लिए जा रहे हैं, ठीक है, टूरिज़्म के लिए जा रहे हैं या फिर आप किसी और मकसद के लिए जा रहे हैं। ठीक है, तो अगर आप ऑफिशियल विजिट के ऊपर नहीं है, बिज़नेस के मकसद के लिए आप नहीं जा रहे, टूरिज़्म के लिए आप नहीं जा रहे, तो फिर आप अदर के ऊपर क्लिक कर दें। ठीक है, अदर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है आप किस मकसद के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं जी मैं वर्क वीज़ा के लिए जा रहा हूँ। ठीक है यार, आपने चीज़ों को देखना है कि आपके रिलेटेड चीज़ें कौन सी हैं। ठीक है ना। इसके बाद आखिर में पूछा जा रहा है नंबर ऑफ़ फैमिलीज़, आपके साथ नंबर ऑफ़ फैमिलीज़ कितने लोग आप जा रहे हैं, आपके साथ कितने लोग हैं। ठीक है, 5 हैं, 10 हैं, जितने भी आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। इसके बाद अगर कोई भी नहीं है तो आप यहाँ पे 00 लिख दें। ठीक है, इसके बाद नीचे आपने आना है और यहाँ पे जी कुछ अहम चीज़ें हैं जिनको आपने मद्देनज़र रखना है। यहाँ पे डिक्लेरेशन आपसे कुछ सवालात हैं, आपने उनके यस नो में जवाब देने होंगे। ठीक है, अगर आपके पास कोई सोना है, ज्वेलरी है या फिर आपके पास कोई कीमती पत्थर है तो आप यहाँ पे इनको बताएंगे आपके पास हैं या नहीं हैं। ठीक है, अगर हैं तो यस के ऊपर, अगर नहीं है तो नो के ऊपर आपने क्लिक करना होगा। ठीक है, अगर यस आप लिखेंगे तो फिर आपने यहाँ पे इनको बताना होगा कि आपके पास कितने हैं। ठीक है, यानी अगर आपके पास सोना है तो वो कितना सोना है, अगर आपके पास ज्वेलरी है तो वो कितनी ज्वेलरी है, आपने उसकी डिटेल यहाँ पे देनी होगी।
اس کے بعد دوسرے نمبر پہ بی کویشچن یہاں پہ ڈکلیریشن کا پوچھا گیا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہاں پہ یس نو میں ہی جواب دینا ہے، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کی صورتحال ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو آتھورائز کرنسی ڈیلر کے بارے میں آپ سے پوچھا جا رہا ہے، ظاہر بات اگر آپ پاکستان سے باہر کسی ملک میں جا رہے ہیں، سعودی عرب میں، قطر میں، تو اس ملک کی کرنسی تو آپ کے پاس ہوگی، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ جو ہے کرنسی مینشن کریں گے، آتھورائز کرنسی ڈیلر کا نام یہاں پہ مینشن کریں گے، جس بندے سے، جس ڈیلر سے آپ نے کرنسی ایکسچینج کروائی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کا نام یہاں پہ مینشن کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ ریسیپٹ نمبر یہاں پہ آپ لکھیں گے، رسید نمبر آپ نے یہاں پہ مینشن کرنا ہے، جو بھی آپ کا رسید نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیچے آنا ہے، یہاں پہ ڈیٹ آف پرچیز آپ یہاں پہ مینشن کریں گے، ڈیٹ کون سی ڈیٹ کو آپ نے یہ کرنسی جو ہے وہ پرچیز کی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیزیں آپ نوٹ کر لیں، میں آپ کو ساتھ ساتھ چیزیں بتا رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے نیچے آنا ہے، یہاں پہ جی آپ سے پوچھا جا رہا ہے جی کرنسی کے بارے میں، ٹھیک ہے، آپ کے پاس جو کرنسی ہے وہ کون سے ملک کی ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ بتائیں گے جی آپ کے پاس قطر کی ہے، آپ کے پاس USA کی ہے، جس ملک کی کرنسی آپ کے پاس ہے آپ نے اس کا نام یہاں پہ مینشن کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس کتنی کرنسی ہے اس ملک کی، ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے جی میرے پاس 5000 ہے یا 10,000 ہے، جتنی بھی، اب میں نے جاپنیز یان لکھا ہے تو 5000۔ اس کے بعد ایڈ ایٹم کے اوپر جب آپ کلک کریں گے تو جو آپ کے پاس کرنسی ہے اس کی USD میں کتنی ویلیو بنتی ہے وہ آپ کے سامنے یہاں پہ آ جائے گی، ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ نوٹ کر لیں، ٹوٹل اماؤنٹ ان USD یہاں پہ آپ کے سامنے آ جائے گی، یہاں پہ یہ 3036 بن رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے، آپ نے ان کو ریڈ کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیچے آنا ہے، یہاں پہ جی یہ بہت اہم ہے، ابھی جو چیز میں آپ کو بتانے والا ہوں، یعنی جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے اس کی پالیسی کیا ہے کہ آپ کتنے پیسے پاکستان سے باہر لے کے جا سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ جو ہے پاکستان سے باہر ڈالر لے کے جا رہے ہوتے ہیں، ایئرپورٹ جو پولیس ہے وہ ان کو وہاں پہ گرفتار کر لیتی ہے کیونکہ وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی بچہ ہے تو جس کی ایج 5 سال تک ہے تو وہ جو ہے 1000 تک لے جا سکتا ہے USD، ٹھیک ہے، $1000 تک۔ اگر آپ کی ایج 5 سے 18 سال کے درمیان میں ہے تو آپ $5000 تک لے جا سکتے ہیں، اگر آپ کے 18 سال زیادہ ایج ہے تو آپ $10,000 تک لے جا سکتے ہیں۔ یہ ریسٹرکشن ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے۔ اگر آپ $10,000 سے زیادہ پیسے اپنے ساتھ لے کر جائیں گے تو پھر آپ پکڑے جائیں گے اور آپ کے اوپر جو ہے کارروائی ہوگی، جو بھی قانونی کارروائی ہوتی ہے۔ جو اوپر میں نے آپ کو بتایا تھا، یہاں پہ آپ نے دوستو جو اپنی کرنسی ہے وہ آپ نے یہاں پہ USD میں نکالی تھی، یعنی آپ جاپان میں جا رہے ہیں تو جاپان کے آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں، جاپانی کرنسی کے کتنے پیسے آپ کے پاس ہیں، تو وہ جو ہے یہاں پہ آپ مینشن کریں گے۔ اس کے بعد آپ کو بتایا جائے گا USD میں آپ کے پاس کتنے پیسے بنتے ہیں، تو $10,000 سے کم پیسے اگر آپ کے پاس ہیں تو پھر آپ جا سکتے ہیں، ورنہ آپ کے پاس اگر $10,000 سے زیادہ پیسے ہوں گے تو پھر آپ کو اوپر جو ہے قانونی کارروائی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ریسٹرکشن جو ہے آپ نے ان کو نوٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ نے آنا ہے، یہاں پہ جی ٹائپ آف نمبر آپ یہاں پہ مینشن کریں، یہ جو آپ کو نمبر یہاں پہ لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہ آپ یہاں پہ لکھیں گے، جیسا کہ میں یہاں پہ جی ان کو مینشن کر دیتا ہوں آپ کے سامنے تاکہ چیزیں جو ہیں کلیئر ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سبمٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے تو یہ فارم آپ کا مکمل پر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ اس کا پرنٹ نکلوانا چاہتے ہیں تو آپ اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس پرنٹ کا آپشن نہیں آتا، کیونکہ بہت سے دوستوں نے مجھے ای میلز بھیجی ہیں کہ سر اس کے اوپر ویڈیو بنا دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اویئرنیس ہو سکے، تو بہت سے دوست یہ شکوہ کر رہے ہیں جی اس کا پرنٹ نہیں آ رہا، تو پرنٹ نہیں آ رہا تو دوستو آپ اس کو یہاں سے اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا آپ اس کو کاپی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اگر مطلب جب آپ فلائٹ میں بیٹھیں گے تو آپ کے لیے چیزوں کو سمجھنا، اور اگر آپ کے پاس فارم پر ہوگا تو پھر آپ کے لیے دوسرا فارم پر کرنا بھی آسان ہو جائے گا جو آپ کو فزیکلی دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے اس فارم کا مطلب اس کا پرنٹ نکلوانا ہے تو آپ اس کا پرنٹ نکلوا کے اپنے پاس رکھ لیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا جب آپ ٹریول کے اوپر جائیں گے تو فلائٹ میں بیٹھ کے بھی آپ اس کو پر کر کے وہاں پہ جمع کروا سکتے ہیں، یا ٹکٹ جیسی آپ بک کروائیں گے وہاں بیٹھے بیٹھے آپ اس فارم کو پر کر لیں اور آپ اس کو جمع کروا دیں آگے جا کے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ لازمی قرار دیا گیا ہے کہ آپ نے اس فارم کو پر کر کے جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سہولت ہے، اگر آپ ٹریول سے پہلے اس فارم کو پر کر کے جمع کروا لیں گے تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، خاص کر جو لوگ گلف کنٹریز کے اندر رہتے ہیں۔ اب پاکستان سے باہر تقریباً 1 کروڑ پاکستانی ہیں جن کو ہم اوورسیز پاکستانی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو اتنی زیادہ تعداد میں لوگ ڈیلی بیسس پہ آ رہے ہوتے ہیں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جا رہے ہوتے ہیں، تو ہر پاکستانی کے لیے یہ فارم لازمی قرار دیا گیا ہے۔ آپ اس کا پرنٹ نکلوا کے اپنے گھر میں رکھ لیں اگر آپ نے سفر کے اوپر آنا جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو ایئرپورٹ کے اوپر کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کا پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔